पेंडोरा पेपर्स में शामिल लोगों से जवाब लूंगा। वजीर आजम ने कल ऐलान किया, आज अमली कदम उठा लिया। तहकीकाती कमीशन के तहत आला सतह का सेल कायम करने का फैसला कर लिया। वजीर इत्तलात फवाद चौधरी कहते हैं, सेल पेंडोरा लीक्स में शामिल तमाम अफराद से जवाब तलबी करेगा, हक़ाइक़ कौम के सामने रखेगा। वजीर आजम की जेर सदारत इजलास में वफाकी वज़रा और अटॉर्नी जनरल ने पेंडोरा पेपर्स पर इब्तदाई रिपोर्ट पेश कर दी। FIA, FBR और नैब तहकीकाती सेल की मुआविनत करेंगे। कंपनीज के कानूनी होने या न होने की तहकीकात की जाएगी। असासे डिक्लेयर न हुए तो FBR तहकीकात करेगा। वजीर आजम ने वजीर कानून को तहकीकाती सेल के TORs बनाने की हिदायत कर दी। सेल एक मखसूस वक्त में काम करके रिपोर्ट वजीर आजम को पेश करेगा। इमरान खान कार्रवाई के अहकामात जारी करेंगे। 700 पाकिस्तानियों की ऑफशोर कंपनीज हैं पेंडोरा पेपर्स में, तफसीलात सामने आ गई। 7 सियासतदान, ताजर, ब्यूरोक्रेट्स और रिटायर्ड सरकारी अफसरान शामिल। लंदन में जायदादें खरीदने वालों में पाकिस्तानी 5वें नंबर पर। सबसे ज्यादा ऑफशोर कंपनीज बरतानवी शहरियों की निकली। बरतानिया के बाद नाइजीरिया, भारत और रूस का नंबर है। पेंडोरा बॉक्स क्या निकला? टेंट फिश या क्या? खेड़ा पहाड़ निकला, चूहा, ये नाम तो पहले भी चल रहे थे। मेरा ख्याल है इमरान खान के बयान ने सबके मुंह चुप कर दिए। उसने कहा किसी को नहीं छोड़ेंगे जो होगा, और उसने कहा ये 700 के 700 लोग, इनको इन्वेस्टिगेट किया जाएगा। गुड इनफ। खोदा पहाड़ निकला चूहा, शेख रशीद का पेंडोरा पेपर्स पर तबसरा। कहते हैं इमरान खान की जानिब से तफ्तीश के ऐलान पर सब कुछ चुप लग गई। वजीर दाखिला का तालिबान के साथ मुज़ाकरात से लाइल्मी का इजहार। कहा ना कोई इल्म है ना ही इसमें वजारत दाखिला का कोई किरदार है। बोले कल अदम TTP से बातचीत का फैसला हाई लेवल पर हुआ होगा। जाली वैक्सीन सर्टिफिकेट बनाने वालों के खिलाफ भी सख्त कार्रवाई का ऐलान। लंदन में बैठे नवाज शरीफ को पाकिस्तान में तीसरी बार वैक्सीन लग गई। साबिक वजीर आजम को वैक्सीनेशन की तीसरी जाली एंट्री बहावलपुर से सामने आई। मियां साहब को साइनोवैक लगाई गई। दूसरी जाली एंट्री नारोवाल से हुई। नादरा ने जाली इंदराज को डिलीट कर दिया। हुकूमत पंजाब ने मामले की तहकीकात शुरू कर दी। महकमा सेहत के 2 मुलाजमीन को गिरफ्तार कर लिया। सिस्टम बन चुका है, वो सारा एलीट के लिए बन चुका है। चाइना ने असल में मदीना का मॉडल फॉलो किया, उन्होंने नीचे से तबके को ऊपर उठाया। वजीर आजम ने फिर निजाम पर सवाल उठा दिया। बोले हमारा निजाम अशराफिया को सपोर्ट करता है। कर्जे, घर, इंसाफ सिर्फ अमीरों के लिए है। चीन ने रियासत मदीना का मॉडल अपनाया, निचले तबके को ऊपर उठाया। कामयाब पाकिस्तान प्रोग्राम के इफ्तिताह पर इमरान खान ने मजीद कहा, दुनिया में तेल की कीमत 100% बढ़ी, पाकिस्तान में सिर्फ 22% बढ़ाई गई। गरीब को महंगाई से बचाना चाहते हैं। महंगाई की वजह से हमें पता है कि नीचे लोगों को तकलीफ है। इंशाल्लाह अब आने वाले दिनों में हम एहसास का अपना टारगेटेड सब्सिडीज का प्रोग्राम लेके आ रहे हैं, और इससे हम निचले हाउस होल्ड्स को 40% को डायरेक्ट सब्सिडी देंगे उनको। दूसरा, आने वाले दिनों में जब सप्लाई का ये जो प्रॉब्लम्स कम होंगे तो इंशाल्लाह कमोडिटी की कीमत दुनिया में जब नीचे आएंगी तो फिर भी हमारे मुल्क को भी नीचे आ जाएगी। झूठों को जिन्होंने पाकिस्तानी आवाम के साथ धोखा किया है, 2023 में आवाम शेर को कामयाब कर कर इस PTI के अजाब को समंदर में गर्क कर देगी। 1 करोड़ नौकरियों का झांसा दिया, लोगों को बेरोजगार कर दिया। 50 लाख घरों का वादा किया, अवाम को बेघर कर दिया। हमजा शहबाज ने हुकूमत पर लफ्जी हमला किया, साथ ही बड़ा दावा भी किया। बोले 2023 के इलेक्शन में अवाम तहरीके इंसाफ का धड़न तख्ता कर देंगे। पेट्रोल और LPG के बाद बिजली भी महंगी। नेपरा ने बिजली की कीमत में ₹1.72 इजाफा कर दिया। सारिफीन पर 90 अरब रुपए से जायद का इजाफी बोझ पड़ेगा। नैब 300 यूनिट से कम इस्तेमाल करने वाले मुतासर नहीं होंगे कि इलेक्ट्रिक सारिफीन पर भी इतलाक नहीं होगा। हुकूमत महंगाई, करप्शन और नाअहली की शक्ल में बिजली बनकर कौम पर गिरी है। बिजली महंगी करने का फैसला नाअहल हुकूमत का ताज़ा जुल्म है। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ की तनकीद।
بولے حکومت پہلے سال والی غلطیاں دہرا کر معیشت کو تباہی کی نئی دلدل میں لے جا رہی ہے۔ LNG کی درآمد میں تاخیر کر کے مہنگی بجلی سے قوم کی جیب کاٹی گئی، لیکن کسی مجرم کو نہیں پکڑا گیا۔ دو استعفے ہو رہے ہیں، عبدالشکور شاہ صاحب اب وہ قومی اسمبلی سے مستعفی ہو رہے ہیں، اور ایک خیبر پختونخوا سے قومی اسمبلی کے رکن ہیں، ان کا نام میں نہیں بتا سکتا، تو 3 اراکین ہو جائیں گے۔ میں اصل میں وجہ آپ کو اس لیے پوری نہیں بتا سکتا کہ وجہ اتنی خطرناک ہے کہ اگر میں بتاؤں تو پورا پاکستان دہل کر رہ جائے گا۔ مستعفی ہونے کی وجہ بتائی تو پورا ملک ہل جائے گا۔ اسمبلی نشست اور PTI کو چھوڑنے کے بعد عامر لیاقت کی سما کے پروگرام 7 سے 8 میں گفتگو، بولے وزیر اعظم یا ان کی اہلیہ بھی رابطہ کریں تو واپس نہیں جائیں گے۔ تحریک انصاف میں گروپنگ کا بھی دعویٰ، بولے آزاد حیثیت میں PTI کے کسی بھی رکن کو ہرا سکتے ہیں۔ شمالی وزیرستان کے علاقے گھڑیوں میں دہشت گردوں کا سیکیورٹی فورسز کی چوکی پر حملہ، پاک فوج کے جوانوں نے فوری اور مؤثر جواب دیا۔ فائرنگ کے تبادلے میں سپاہی محمد عامر اقبال شہید ہو گئے۔ اللہ اکبر، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ عمر شریف کی جرمنی کی مسجد میں نماز جنازہ ادا، جسد خاکی بدھ کی صبح پاکستان پہنچے گا۔ بیٹے جواد شریف کے مطابق نماز جنازہ مولانا بشیر فاروقی پڑھائیں گے۔ تدفین عمر شریف کی خواہش کے مطابق عبداللہ شاہ غازی کے مزار کے احاطے میں ہوگی۔ امریکی ڈالر پھر تگڑا ہونے لگا، پاکستانی روپے کو کمزور کرنے لگا۔ انٹر بینک میں ڈالر تاریخ کی بلند ترین سطح 170 روپے 80 پیسے کا ہو گیا۔ اوپن مارکیٹ میں 172 روپے 50 پیسے پر فروخت ہوا۔ روپے کی قدر گرنے کی اہم وجہ سامنے آ گئی۔ پاکستان کو ایک بار پھر ریکارڈ تجارتی خسارے کا سامنا۔ اگست کی طرح ستمبر میں بھی تجارتی خسارہ 4 ارب ڈالر سے زائد رہا۔ توہین رسالت کا مجرم سویڈن کا کارٹونسٹ ٹریفک حادثے میں ہلاک۔ 75 سالہ لارڈس ولیکس متنازع خاکے بنانے کے بعد پولیس حفاظت میں تھا۔ کارٹونسٹ کے ساتھ 2 پولیس اہلکار بھی ہلاک ہوئے۔ T20 ورلڈ کپ کا ہوم میدان، آمنے سامنے ہو بھارت اور پاکستان تو ٹکٹ ملنا کہاں ہے آسان۔ بڑے مقابلے کے لیے آن لائن فروخت کا آغاز ہوا تو 2 گھنٹے میں ہی ٹکٹوں کا صفایا ہوگا۔ عالمی میلہ 17 اکتوبر سے 14 نومبر تک کھیلا جائے گا۔ سیکیورٹی مسائل کا حل نکلے گا، نیشنل اسٹیڈیم کے ساتھ 5 اسٹار ہوٹل بنے گا۔ رمیز راجہ نے مدد مانگی، کراچی کے تاجروں نے یقین دہانی کروا دی۔ چیئرمین PCB نے PSL اور ڈومیسٹک اسٹرکچر کی مضبوطی کے لیے بھی تعاون مانگ لیا۔ تاجر رہنماؤں نے بھارتی بورڈ سے معاشی میدان میں مقابلے کے لیے ہر ممکن مدد کا یقین دلا دیا۔ اور اونچے پہاڑ، گھنے درخت، 4 سو ہریالی، سہانا موسم، نتھیا گلی میں سیاحوں کا ہجوم، حسین نظاروں کے ساتھ گھڑ سواری، نشانے بازی اور زپ لائن کا لطف اٹھا رہے ہیں، خوب ہلا گلا مچا رہے ہیں۔